बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इंडियन 24 न्यूज़ हिस्ट्री के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज करते हैं। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करते चलें जी दादू की, जहाँ पर दादू में फूड अथॉरिटी कंट्रोल के इंचार्ज ने भी अहम इंकशाफ कर दिया। एहसान जाकिर की रिपोर्ट के मुताबिक दादू फूड कंट्रोल अथॉरिटी नादिया जोखियों के अनाज के व्यापारी गुल हसन पनहोर के मुतालिक अहम इंकशाफ, कहा कि वो एक पावरफुल इंसान है जो हमें काम करने नहीं दे रहा। अनाज के व्यापारी के मुतालिक इनका कहना था कि हम जब भी स्टेशन रोड न्यू सॉन्ग पर निकलते हैं तो वो हमारे सामने धरना दे देते हैं। मैं एक सरकारी मुलाजिम हूँ, दिलो जान से अपनी ड्यूटी सर अंजाम देना चाहती हूँ, लेकिन ये व्यापारी अपना सोर्स इस्तेमाल करके हमेशा हमें कहीं ना कहीं बदली करवा देते हैं या धरना देकर हमें खामोश करा देते हैं। मजीद इन्होंने एक बात करते हुए कहा कि मुझे दादू की आवाम से बहुत लगन प्यार है और हर जहर भरी केमिकल का दूध या नाप तोल में कमी, गैर मियारी चीजें खत्म कर देना चाहती हूँ। नादिया जोखियों ने कहा कि मीडिया के थ्रू मैं काम करना चाहती हूँ, किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होगी, किसी को भी जहर बेचने की इजाजत ही नहीं देंगे। और ट्रैफिक पुलिस अब्टाबाद की जानिब से भी मुख्तलिफ मकामात पर गाड़ियों की चेकिंग का सिलसिला जारी है। मोहम्मद निसार तनोली की रिपोर्ट के मुताबिक सीनियर मोटर व्हीकल एग्जामिनर के हमरा ट्रैफिक पुलिस अब्टाबाद ने मुख्तलिफ मकामात पर गाड़ियों की चेकिंग की और इनकी नाकाबंदी की। बिना फिटनेस गाड़ियों की चेकिंग के साथ गैर मियारी CNG सिलेंडर्स के इस्तेमाल और दीगर सेफ्टी अशिया की भी चेकिंग जारी। SSP ट्रैफिक कमर हयात खान की हिदायत पर ट्रैफिक पुलिस अब्टाबाद की जानिब से सीनियर मोटर व्हीकल एग्जामिनर अनवर खान के हमरा मुख्तलिफ मकामात पर नाकाबंदियां, पब्लिक ट्रांसपोर्ट गाड़ियों की फिटनेस चेकिंग की गई और इसके साथ साथ मौका पर गैर मियारी CNG किट्स और सिलेंडर्स लगाने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां और सेफ्टी अशिया की भी चेकिंग की गई। पिंडी गैप के नवाही गांव ढोक में डंपर हादसे का शिकार हो गया। हमारे नुमाइंदा जाहिद जिया की रिपोर्ट के मुताबिक पिंडी गैप के नवाही गांव ढोक डेरा नस्द बॉय स्कूल के करीब डंपर हादसा। कुछ देर पहले एक रेत से भरा हुआ डंपर ये रेत मस्जिद के लेंटर के लिए लेके जा रहा था। रास्ते में गाड़ी को हादसा पेश आया। हादसे के नतीजे में ड्राइवर और कंडक्टर समेत 2 अफराद महफूज रहे, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। बहावल नगर के दरिया सतलुज में पेशे ने 22 से 24 जुलाई तक पानी की सतह बुलंद होने का खदशा जाहिर कर दिया। मोहम्मद बहरोज इखलाक की रिपोर्ट के मुताबिक PDMA ने बावल नगर समेत जनूबी पंजाब के इस्लाम में फ्लड अलर्ट जारी कर दिया। इंतजामिया 24 घंटे अमले की मौजूदगी यकीनी बनाई। रेस्क्यू डबल नवलची बावल नगर को अलर्ट, सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स की पेशगी तैनाती का हुक्म दे दिया गया। जिले इंतजामिया को पुश्तों की मजबूती, खतरनाक मकामात पर भारी मशीनरी की तैनाती की भी हिदायत जारी कर दी गई। दरिया किनारे नशीबी इलाकों से इनखला का प्लान तैयार, शहरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की तैयारी कर दी गई। बावल नगर में इमदादी कैंप्स, खुराक, पीने का पानी और तिब्बी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। मवेशियों को ऊंची जगह मुंतकिल किया जाए। वेटरनरी स्टाफ को अलर्ट कर दिया गया। PDMA ने इंतजामिया को कहा कि रोजाना के बुनियाद पर सूरत हाल की रिपोर्ट फराहम करे। कोट अब्बास में थाना खिचीवाला पुलिस ने कामयाब कार्रवाई की, नाजायज असला और शराब को बरामद कर लिया, मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए। अदील अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक नए तैनात होने वाले SHO खिचीवाला आमिर रहमान बोदला की सरबराही में पुलिस थाना खिचीवाला ने चाय पेशा नासिर के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयां की, नाजायज असला और भारी मिकदार में शराब बरामद की। पुलिस थाना खिचीवाला ने खुफिया इत्तलाफ पर कार्रवाइयां करते हुए मुश्तबा मकामात पर छापे मारे, मुलजिमान को गिरफ्तार किया। मुलजिमान के कब्जा से 2 नाजायज 12 बोर पेचर और गोलियां बरामद। एक जगह पर शराब की चालू भट्टी और दर्जनों बोतलें शराब बरामद। पुलिस हुकाम के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ असला एक्ट और इम्तनाए शराब के तहत मुकदमात दर्ज। मुझे तफ्तीश जारी। SHO थाना खिचीवाला आमिर रहमान बोदला ने कहा, क्राइम की बीककुनी और कानून की अमलदारी के लिए इलाके में सख्त निगरानी जारी है। पुलिस अवाम के जान माल के तहफ्फुज़ को यकीनी बनाने के लिए भी भरपूर इक़दाम कर रही है। अब आपको बताएं तो लकी मरवत में भी GPO की ज़र निगरानी ओपन डोर पॉलिसी के तहत खुली कचहरियों के इनेकाद का सिलसिला जारी है, जिसमें अवामुन्नास अपने मसाइल के हवाले से GPO को आगाह कर रही है। मतिउल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक DPO नजीर खान की जानिब से दफ्तर में रोजाना की बुनियादों पर ओपन डोर पॉलिसी के तहत खुली कचहरी के इनेकाद का सिलसिला जारी। इसका मकसद अवामी मसाइल को बराह रास्त सुनना, फौरी तौर पर इनके हल को यकीनी बनाना है। आज भी GPO लकी मरवत ने अपने दफ्तर में खुली कचहरी का इनेकाद किया, जिसमें मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए मशरान, मोअज़्ज़िज़ीन शहरियों और दीगर अफराद ने शिरकत की। शिकायत और मसाइल को तामुल से सुना। GPO ने शिकायत के हल के लिए मौका पर ही मुतल्लिका अफसरान को अहकाम जारी किए। इस अज़्म का अयादा किया कि पुलिस फोर्स अवाम की खिदमत, तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ की फराहमी में हर मुमकिन किरदार अदा करेगी। पिंडी गैप की बात करते चले, जहाँ पर बल्दिया पिंडी गैप में एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें गैस की लोड शेडिंग और गलियों की खस्ता हाली से मुतालिक तमाम मसाइल ज़ेरे गौर आए हैं। इसी पर मज़ीद रिपोर्ट करेंगे हमारे नुमाइंदा जाहिद जिया। जी, पिंड गेप शहर में गैस की लोड शेडिंग और गलियों की खस्ता हाली से मुतालिक दरपेश मसाइल के हल के लिए गुज़श्ता रोज़ बल्दिया पिंड गेप में एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में महकमा सुई नादरन गैस के अफसरान, मेंबर कौमी असम्बली,
ملک سہیل خان کے نمائندگان، لیگی عہدیداران سمیت سابقہ چیئرمین نے شرکت کی۔ اجلاس کا مقصد شہر میں سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ اور پریشر کی کمی سمیت گلیوں کی مرمتی کا عملی حل نکالنا تھا۔ اجلاس کے دوران تفصیلی مشاورت کے بعد کئی اہم فیصلے کیے گئے اور یقین دہانی کروائی گئی کہ ماہ اگست سے پنی گیپ شہر میں گیس کی لوڈ شیڈنگ میں بتدریج کمی کی جائے گی۔ شہریوں کو جلد گیس کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کے لیے ضروری اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ خاص طور پر صبح و شام کے اوقات میں اسی ماہ سے لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ پہلے سے کم کر دیا جائے گا، جبکہ گیس پریشر بہتر بنانے پر توجہ دی جائے گی تاکہ گھریلو صارفین کو دشواری کا سامنا نہ ہو۔ اجلاس میں یہ بتایا گیا کہ محدود بجٹ میں گلیوں کی مرمت کا کام مونسون کے فوراً بعد شروع ہوگا۔ پہلے مرحلے میں شہر کی مرکزی شاہراہوں، چوکوں اور بازاروں کی گلیوں کی مرمت کا کام کیا جائے گا۔ جی باول نگر کی بات کرتے چلیں جہاں پر باربر ایسوسی منشن آباد کے ذریعہ تمام حلفبرداری کی پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ قمر زمان کی رپورٹ کے مطابق منشن آباد بلدیہ ہال میں تقریب حلفبرداری کا انعقاد، جس میں میاں اصغر بھٹی سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب نے بطور مہمان خاص شرکت کی۔ پروگرام کے آغاز پر باربر ایسوسی کے صدر محمد احمد نے معزز مہمانوں کا خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر ملک شہزاد اور ریلوے روڈ سے ملک محمد آصف نے پھولوں کی پتیاں نشاور کی، مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا۔ پروگرام کے نئے منتخب عہدیداران نے اپنے عہدوں کا حلف لیا۔ تقریب کے دوران مقامی حجام برادری نے اپنے مسائل اور کاروباری مشکلات پر گفتگو کی، صفائی اور حفظان صحت کے معیار کو بہتر بنانے پر زور دیا۔ آخر میں باربر ایسوسی کے صدر اور عہدیداران نے مہمانوں خاص اور دیگر مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ فورسز سائنس کالج بھوچال کی جانب سے فرسٹ ایئر کے طلباء کے اعزاز میں شاندار پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ ملک شاہد نجمی اوان کی رپورٹ کے مطابق فورسز سائنس کالج بھوچال نے فرسٹ ایئر میں آنے والے نئے طالب علموں کے آنر میں زبردست پارٹی کا اہتمام مرحبا شادی ہال میں کیا گیا۔ اسٹوڈنٹس نے تقریر، ڈرامے اور سٹنٹس پیش کیے۔ اس کے علاوہ سیاسی رہنما ٹیچرز کی ممکری بھی کی۔ تقریب میں پروفیسر عصمت جوگی، مسز پروفیسر عظمت، سین عظمت، حاجی ریاض، نائب صدر ونہار پریس کلب ملک شاہد نجمی اوان شامل۔ تقریب میں بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس نے حصہ لیا۔ اساتذہ اسٹوڈنٹس میں ایوارڈ تقسیم ہوئے۔ کچھ بچوں نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں فورسز سائنس کالج میں ایک اچھے ماحول میں تعلیم دی جاتی ہے، ڈسپلن میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا، لڑکیوں اور لڑکیوں کا الگ الگ کیمپس ہے، ہماری ذہنی نشوونما بھی اچھے طریقے سے ہوتی ہے۔ Sir, basically there is no routine, no habit, and no colleges, no institutions who introduce this type of education. الحمدللہ ہمارا کالج، مجھے پہلی بار جب اس کالج میں آیا ہوں اور یہ ہمارا پہلا ایونٹ ہے، ہم بہت خوش ہیں اس ایونٹ میں۔ ہمیں اس ایونٹ میں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے۔ ہماری اندر سے ایک پراؤڈ اور ہم بہت خوش ہیں، ہمیں بہت فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ہم اس کی روایت ہے کہ جب بھی کوئی نیا بچہ آتا ہے تو اس کو جو پرانے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، ہم سینئرز ہوتے ہیں، ان کو ویلکم پارٹی ارینج کہتے ہیں۔ اس طرح اس بار ہم سینئرز تھے تو ہمارے جونیئرس آئے ہیں، ہم ان کو یہ ویلکم پارٹی دی ہے جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویلکم پارٹی بھی تھی اور ساتھ ساتھ سیش سرمنی اورینٹیشن پارٹی تھی، اور تعلیم کے لحاظ سے بھی کالج ہمارا بالکل فٹ ہے۔ راجن پور سے آپ کو بتاتے چلیں جہاں پر جامع امتیاز کی جانب سے ٹریفک پولیس کے ایک ذمہ دار آفیسر کے ساتھ اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جامع امتیاز کی رپورٹ کے مطابق چلان ہوگا تو سب کا ہوگا، نہیں تو کسی کا نہیں ہوگا، ٹریفک آفیسر کی دو ٹوک پالیسی، شہریوں کو سہولیات دینے کی یقین دہانی۔ ضلع راجن پور میں NN 24 نیوز HD کے بیورو چیف جامع امتیاز نے ٹریفک پولیس کے ذمہ دار آفیسر سے ٹریفک قوانین، چلان، ہیلمٹ کے استعمال، لائسنس کے اجرا سے متعلق اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ گفتگو کے دوران جامع امتیاز نے عوامی شکایات، سہولیات کی کمی، قانون کے مساوی اطلاق پر زور دیا۔ کہا ٹریفک نظام میں بہتری کے لیے شہریوں کو آگاہی اور سہولت دونوں فراہم کی جائیں۔ ٹریفک آفیسر نے دو ٹوک موقف اختیار کیا، کہا چلان ہوگا تو سب کا ہوگا ورنہ کسی کا نہیں ہوگا۔ انہوں نے مزید واضح کیا کہ ٹریفک قوانین کے نفاذ میں امیر اور غریب کے لیے کوئی فرق نہیں، یہ قانون سب پر برابر لاگو ہوگا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں امن کے ساتھ۔